अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, हैव अ नाइस डे। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। मेरे अल्लाह से दुआ भी है कि अल्लाह पाक आप सबको खुश खुरम रखे, आमीन। अच्छा, ये ना पराठे जब मैं रमज़ान ग्रोसरी करने के लिए गई थी तो मैं इमरजेंसी के लिए लेके आई थी कि हमारा कंफर्म होता है कि हर रमज़ान में ना एक रोज़ा मैंने मेरे हस्बैंड ने भूखा रखना होता है, तो मैं उसके लिए लेके आई थी। इस दफ़ा मेरे माइंड में था मैं इलेक्ट्रिक केटल भी लूँगी और इसके अलावा फ़्रोज़न पराठे लूँगी। तो इलेक्ट्रिक केटल भी मैंने ली थी और फ़्रोज़न पराठे भी, लेकिन नसीब नहीं हुई क्योंकि हमने रोज़ा एक रख लिया है। मतलब इससे एक एक रोज़ा पहले, मतलब 14वां रोज़ा हम लोगों ने भूखा रखा था। 5:09 पे मेरी आँख खुली थी और 5:13 पे रोज़ा बंद होना था। तो फटाफट फिर हस्बैंड दूध का गिलास उन्होंने लिया, मैंने फटाफट पानी पिया क्योंकि मैं नहार मुँह दूध नहीं पी सकती, स्टमक इशू हो जाता है। तो अच्छा, ये नेक्स्ट डे मैंने क्या किया कि आटा जो था मैंने ऊपर फ्रीज़र में रख दिया था, जो कि बर्फ़ बन चुका था। मुझे सुबह टाइम याद आया, मतलब सेरी टाइम जब मैं जागी तब मुझे याद आया। तो मैंने कहा चले है ऑप्शनल, मेरे पास फ्रोज़न पराठे तो पड़े हुए हैं, उसको भी अगर मैं चाहती तो कर लेती डिफ्रोज माइक्रो में रख के। लेकिन मैंने कहा फिर ख़मीरा हो जाएगा, तो बेहतर ये कि ये पराठे बना ले। तो ये फ़र्स्ट टाइम मैंने बनाए हैं पराठे, बड़े मज़े के बने थे। वो जैसे क्वाइटा चमन वालों के पराठे नहीं होते, सेम वैसे थे। अच्छा, आज मेरे पास और कोई काम नहीं था तो मैंने कहा ऐसा करती हूँ, कारपेट वॉश कर लेती हूँ। रमज़ान से पहले वॉश की थी तो अब ये मेली मेली सी हुई है। और मतलब जब बैठते हैं ना तो कपड़े अगर वाइट पहने हो तो वो गंदे हो जाते हैं। मैंने कहा आज मेरे पास और कोई काम नहीं क्योंकि आज इफ्तारी बाहर थी, तो किचन से मेरी जान छुट्टी हुई थी। तो ऐसा करती हूँ, कारपेट वॉश कर लेती हूँ। तो बच्चों के साथ आप सबको पता है कि काम दुगना हो जाता है, 5 मिनटों का काम घंटों में बदल जाता है। तो ये 12 बजे मैंने कारपेट धोना शुरू की तो 4:45 बजे मैं जाके घर के कामों से फारिग हुई। मैंने पूरे घर की डीप क्लीनिंग की, पूरे घर को वॉश किया और यकीन माने इतना कुछ गंद निकला है क्योंकि आजकल मैं इतनी ज़्यादा अच्छे से क्लीनिंग नहीं कर पा रही। मोटी मोटी सी क्लीनिंग करती हूँ और उसके बाद फिर मैं जब वो भी जल्दी में करती हूँ, 5-10 मिनट के अंदर अंदर के वो मेरी ब्रेक होती है काम जो होता है। तो फिर ब्रेक होती है तो ब्रेक में मैं थोड़ा सा ऑफ लेके ना तो फिर जल्दी जल्दी घर की क्लीनिंग कर लेती हूँ। घर को भी गंदा नहीं छोड़ सकती, करती हूँ क्लीनिंग लेकिन उस तरह से नहीं जैसे पहले डेली डीप क्लीनिंग करती थी। तो आज देखिए कितनी ज़्यादा डस्ट है और कितना ज़्यादा गंद निकला है। तो बस है, वो कहते हैं ना कि घर औरतों से बनते हैं और औरतों से नहीं, मतलब कि इंसानों से बनते हैं। और औरत जो होती है घर को संभालती है, संवारती है। तो मैं भी यही करती हूँ बाकी औरतों की तरह के कहती हूँ घर साफ़ सुथरा हो, गंदा कहीं से ना हो। और मुझे जल्दी भी थी कि मैं जल्दी जल्दी से काम वाइंड अप करूँ। काम इतने ज़्यादा थे और गर्मी भी आज शदीद वाली थी, मुझे इतनी सख्त प्यास लगी थी और मैं ये सोच रही थी कि ये काम तो स्टार्ट कर लिए, ख़त्म कैसे होगा। तो कोई आज कोना मैंने घर का नहीं छोड़ा जिसको मैंने वॉश नहीं किया। कुछ चीज़ें मैंने कैप्चर की थी, कुछ कैप्चर नहीं की क्योंकि बहुत ज़्यादा जल्दी में भी थी और बहुत ज़्यादा थक चुकी थी। कारपेट ने इस दफ़ा मुझे इतना ज़्यादा थकाया कि मेरे से सर्फ़ ज़्यादा डाल गया था। कारपेट वॉश कर कर के उसमें से सर्फ़ ही ना निकले। तो 4:15 बजे मेरी पूरी, सॉरी, 4:45 बजे मेरी पूरी घर की क्लीनिंग ख़त्म हुई। फिर उसके बाद मैंने बच्चों के कपड़े निकाले, अपने निकाले। ये मैंने बेटी की शर्ट निकाली, ये ब्रेकआउट से मैंने मंगवाई थी। एक दफ़ा बेटे ने पहनी जब बेटी के स्कूल में गए थे, स्पोर्ट्स डे था, थोड़ी देर के लिए पहने थे। तो मैंने कहा जैसा करती हूँ इसको ये पहना देती हूँ क्योंकि ये दोनों नहाते रहे हैं पानी में बहुत ज़्यादा और बेटे को फ़ीवर भी था। तो मैंने कहा चले ये वाली पहन ले। इसके मैंने 2 सूट निकाले थे, एक जो दूसरा वो स्किन सामने, एक वो और एक ये। पहले मैंने सोचा कि ये बेटी को पहनाती हूँ, वो बेटे को पहनाती हूँ। लेकिन मेरी बेटी आज को, आपको पता ना लड़कियों का फैशन थोड़े तो नहीं होते और जीन्स का भी कुछ असर होता है। तो वो इस वजह से फिर कहती है कि नहीं मैं तो फैंसी कपड़े पहन के जाऊँगी, इफ्तारी पे जा रही हूँ, आपने जैसे पहने मैं भी वैसे पहनूँगी। तो फिर उसने अपनी मर्ज़ी से अलमारी से कपड़े निकाल के पहने। मैंने कहा चले ये भी अच्छी बात है कि माँ को तो कुछ आता नहीं है, बेटी थोड़ा सा फास्ट हो गई है, मुझे भी थोड़ी बहुत चीज़ें सिखाएगी फ़ैशन वगैरह। ये मैंने हॉपस्कॉच से बेटे के मंगवाए थे, दो सूट थे, एक ये था और एक ब्लू था। ब्लू एक दफ़ा पहले पहना था तो ये नया था, तो मैंने कहा थोड़ी सी रश होगी तो ऐसा करती हूँ ये पहना लेती हूँ। लेकिन बस फिर जो वाइट मैंने आपको ऊपर दिखाया वो बेटे को पहनाया और ये मेरा ड्रेस है। ये मारिया भी का है, आज से तकरीबन 4 एक साल पहले की बात है। जब मेरे भाई की शादी हुई थी तो मेरी भाभीयों ने, मेरी बहन ने और मैंने ये लिया था, सिर्फ कलर चेंज है और ये हर एक बंदे ने पसंद किया। मैंने तो अभी स्टिच करवाया तकरीबन 1.5 एक साल पहले, बल्कि 2 साल पहले की बात है।
تو میں نے تب سٹچ کروایا تھا جب میری نند کا نکاح تھا، تو سب کا تھیم پہ رکھا تھا کہ وائٹ ہوں گے، تو میرے پاس یہ ڈریس تھا تو میں نے یہ سٹچ کروایا تھا۔ ٹیلر نے نا تھوڑا سا ادھر سے گڑبڑ کی تھی، تو میں نے کیا کیا ہے کہ اس کے اوپر نے ایسے لیس لگائی اور ایسا لگتا ہے کہ یہ کام ہوا ہے۔ درمیان میں میرے پاس میرا ایک بریسلیٹ تھا جو کہ میری بھابھی لے کے آئی تھی دبئی سے، تو وہ بریسلیٹ میں نے توڑ کے اس کو ایسا بٹن کے طور پہ یوز کیا تھا، کیونکہ ہم لوگوں نے نکاح پہ جانا تھا اور میرے پاس بٹن وغیرہ نہیں تھے اور بازار جانے کا بھی ٹائم نہیں تھا۔ تو یہ اتنے پیارے لگتے ہیں، جب بھی میرے کو یہ ڈریس دیکھتا ہے تو تعریف کرتا ہے۔ الحمدللہ، پاک پہننا اوڑھنا نصیب کرے۔ میں آپ کو اپنی فل لک دکھاتی ہوں۔ جوتے یہ میں ڈھونڈتی رہی ہوں، یہ ECS کے جوتے ہیں، میں نے ایک دفعہ ہی پہنے ہیں اور میں نے کہا یہ پہن کے جاؤں گی۔ ویسے اور بھی ساتھ تھے لیکن یہ مجھے اچھے بہت لگتے ہیں، بہت زیادہ سافٹ ہے۔ بچوں کی بھی میں نے اس طرح سے کچھ ڈریسنگ کی ہے۔ بائی چانس نا ہم سب کے کپڑے ایک جیسے تھے، اب ہسبینڈ کا ویٹ کر رہے ہیں کہ وہ کب آئیں گے تب ہم جائیں گے۔ ابھی تھوڑا سا ٹائم تھا۔ میری بیٹی کی ایکشن چیک کریں، ماما میری ایسی بھی ویڈیو بنائیں، ماما میری ایسی بھی ویڈیو بنائیں۔ آپ کی سبسکرائبر مجھے کہیں گے نا کہ فاطمہ بہت پیاری ہے، بہت کیوٹ ہے، اچھا آپ پلیز ماشاءاللہ کہہ دیجیے گا۔ اور اللہ پاک سب بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے، اور سب کی اولاد کے نصیب، بیٹیوں کے کیا بیٹوں کے بھی اللہ نصیب اچھے کرے۔ اللہ پاک نے زندگی صحت دے، انہی کی وجہ سے گھر کی رونق ہوتی ہے، اور جن کی اولاد نہیں اللہ پاک اس رمضان کے صدقے اللہ پاک ان کو نیک صالح اولاد دے، آمین ثم آمین۔ تو بس میرے بچوں کے لیے بھی آپ دعا کیا کریں، آپ سب کی دعاؤں کی اشد ضرورت ہے۔ اور آپ سے ریکویسٹ بھی کرتے ہو کہ جو لوگ چینل پہ نئے ہیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کی ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ آپ کے ایک سبسکرائب سے نا میرے بہت زیادہ وش پوری کر سکتے ہیں آپ، مطلب کہ آپ مجھے عیدی دے سکتے ہیں سبسکرائبر کی صورت میں۔ یہ میں نے گاؤن پہنا، گاؤن بھی میں نے نیا نکالا ہے، یہ میں آنے جانے کے لیے پہنتی ہوں، مطلب کیجول نہیں پہنتی، جب کہیں ریئر کوئی اوکیزن ہو تو ادھر پہن کے چلی جاتی ہوں۔ میں گاؤن مجھے بڑا اچھا لگتا ہے، تو جانے سے پہلے میں نے کہا کہ سارے گھر میں نا فریگرنس لازمی یوز کر کے جاتی ہوں۔ بچے بھی ریڈی ہو گئے تھے، بس ہسبینڈ کا ویٹ کر رہے تھے۔ روزہ کھولنے میں تقریباً 10-15 منٹ ہی باقی تھے، تو ابھی ان کا فون آیا ہے کہ تقریباً روزہ تو راستے میں ہی کھول جائے گا، تو تم ایسے کرو گھر میں روزہ کھول لو، ہماری دیر ہو جائے گی، یا تم اکیلی چلے جاؤ۔ پہلے ہم لوگ گئے روڈ پہ، تو روڈ پہ کوئی بندہ بھی نہیں تھا، مطلب روزے کا ٹائم ہے، رکشہ کوئی تھا ہی نہیں، تو اس وجہ سے پھر میں واپس گھر آ گئی۔ پھر کھجور ہاتھ میں پکڑی ہوئی تھی، ایک اپنے لیے اور ایک ہسبینڈ کے لیے۔ پھر میں سورت بقرہ گھر میں لے گئی، میں نے کہا چلے یہ لگا کے چلی جاتی ہوں، پیچھے سے چلتا رہے گا ٹی وی، اور سارے گھر میں خوبصورت آواز آتی رہے گی۔ تو بچے میرے بالکل ریڈی تھے۔ میں ایک ایسی مڈل کلاس لڑکی ہوں نا کہ میں گھر کو نا گندا چھوڑ کے نہیں جاتی، میں پورے گھر کی کلیننگ کی ہے، اور پھر بھی میں کمرے میں نا کمرے صاف کر کے تو دروازے بند کر رہی تھی۔ اس کمرے کی میں نے کہا کہ صاف ستھرا ہو، اور یہ جو ڈرائنگ روم ہے نا، ڈرائنگ روم کی لائٹ آف کرنا بھول گئی تھی۔ اس ٹائم کچھ اتنی تھکی ہوئی تھی، میرا دل کر رہا تھا کہ میں اپنی افطاری چائے کے ساتھ کروں، اپنی ہسبینڈ کا ویٹ کر رہی تھی، اتنے میں روزہ کھول گیا تھا، تو میں نے صرف ادھر کھجور لی تھی۔ ہسبینڈ کہتے ہیں کہ آپ لوگ باہر آ جاؤ، تو ہم لوگ روڈ کی طرف چلنا شروع ہو گئے۔ میں نے بچوں کو کہا کہ ہم روڈ کی طرف جاتے ہیں، بابا ادھر آ جائیں گے، کیونکہ ہماری بہت دیر ہو چکی تھی۔ افطاری تو ہے، جب ہم لوگ گئے ادھر تو وہ لوگ کھانا کھا رہے تھے۔ خیر کبھی کبھار ایسے بھی بندے کے ساتھ ہوتا ہے، مجھے پہلے پتہ ہوتا تو میں جلدی چلی جاتی۔ میں نے نا ادھر جا کے ولاگ بالکل بھی نہیں بنایا، کیونکہ میرا فیملی میں کسی کو نہیں پتہ کہ میں ولاگنگ کرتی ہوں۔ اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور میری ویڈیو کو فل واچ کیجیے گا، اٹس سمر ریکویسٹ۔ کچھ چیزیں ہوتی ہیں کہ جو کہ پبلک میں شیئر نہیں کی جاتی، اور نہ ہی کسی کو پتہ ہے کہ میں ولاگنگ کرتی ہوں۔ اس سے پہلے میں اپنے 2 چینل مونیٹائز کیے ہوئے میں نے بند کروائے ہیں۔